वेलकम टू बोलते हाथ। आज हम बात करेंगे बुर्ज हूत पाइसिस वालों के बारे में, यानी इन खूबसूरत हसास ख्वाब देखने वाले और मोहब्बत से भरपूर दिलों के बारे में, जो दुनिया के शोर में भी अपने जज्बात और रूह की नरमी को संभाल कर रखते हैं। नवंबर साल 2025 का महीना पाइसियंस के लिए एक रूहानी सफ़र, एहसासात की गहराई और नए आगाज़ का वक्त बनने वाला है। ये महीना आपके लिए ख्वाबों को हकीकत में बदलने, दिल के ज़ख्मों को भरने और रूह की रोशनी को जगाने का महीना हो सकता है। सियारों की हरकत बता रही हैं कि इस महीने आपकी ज़िंदगी में कुछ नए मोड़, अचानक फ़ैसले और रूहानी तजर्बात आ सकते हैं। कुछ पुराने ताल्लुकात ख़त्म होंगे ताकि नई तवानाइयाँ आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो सकें और आपके दिल के करीब लोग आपकी ज़िंदगी में नई ताजगी लेके आएँ। नवंबर का महीना आपको ये एहसास दिलाएगा कि कभी कभी खामोशी, दुआ, मुराकबा या एक सादा मुस्कुराहट ज़िंदगी के बड़े बोझ हल्के कर देती है। ये महीना आपसे कहता है, खुद पर यकीन रखें। तुम्हारी नरमी तुम्हारी कमज़ोरी नहीं बल्कि तुम्हारी असल ताकत है। डियर पाइसियंस, नवंबर साल 2025 का महीना आपके कैरियर के लिए चैलेंजेस और सीखने दोनों का मिला जुला इम्तिजाज बनने वाला है। ये वो वक्त है जब कायनात आपको नए तजर्बात, नई जिम्मेदारियां और ख़ुद को साबित करने के मौके दे रही है। इस महीने आपको काम की जगह पर कुछ गैर मुतवक्का तब्दीलियों का सामना करना पड़ सकता है। मुमकिन है कि आपको ऐसे काम दिए जाएं जो आपकी सलाहियतों से ज़्यादा लगें, या आप पर इजाफी जिम्मेदारियां डाल दी जाएं जो आपकी सलाहियतों से ज़्यादा लगें। पहले पहल ये दबाव महसूस होगा, मगर याद रखें यही वो वक्त है जो आपको मजबूत, संजीदा और पुरएतमाद बना सकता है। कुछ लोगों के लिए ये महीना काम की जगह की तब्दीली, ट्रांसफ़र या कैरियर के रास्ते में बड़ी तब्दीली लेके आ सकता है। अगर आप अपने दिल से, पेशे से खुश नहीं हैं तो अब कायनात आपको एक नया रास्ता दिखाने की तैयारी में है। ये वक्त है कि आप अपनी अंदरूनी आवाज़ को सुनें और वो करें जो आपके दिल को सुकून दे, ना कि सिर्फ जेब को। जॉब करने वाले अफराद को अपने बॉस या सीनियर से कुछ नापसंदीदा बातें सुनने को मिल सकती हैं। आपका मूड भी इस महीने थोड़ा हसास और चिड़चिड़ा रह सकता है, लिहाजा सब्र और नरमी के साथ पेश आएँ। बोलने से पहले सोचें, क्योंकि एक छोटा सा लफ्ज़ बड़ी गलतफहमी पैदा कर सकता है। तो मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, ए अल्लाह पाक, पाइसियंस के दोस्तों को सब्र, बर्दाश्त और हिकमत अता फरमा। इनके काम में बरकत डाल और हर दबाव को तरक्की का जीना बना दे। इनके दिल को सुकून और हाथों को कामयाबियों का लम्स नसीब फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। पाइसियंस के लिए नवंबर का महीना माली लिहाज से एहतियात, नज़्म व ज़ब्त और समझदारी मांगता है। ये वो वक्त है जब गैर मुतवक्का अखराजात सामने आ सकते हैं। ऐसे अखराजात जो दिल की बजाय हालात की वजह से करने पड़ें। घर, रिश्तेदारों या ज़ाती ज़रूरियात की वजह से पैसा थोड़ा ज़्यादा खर्च हो सकता है। कभी कभी दिल कहेगा कि छोड़ो, बाद में देख लेंगे, लेकिन इस वक्त एहतियात ही सबसे बड़ा हथियार है। पैसा बचाना थोड़ा मुश्किल होगा, मगर थोड़ी सी समझदारी आपको बड़े नुकसान से बचा सकती है। महीने के इब्तदाई 15 दिन माली लिहाज से चैलेंजिंग साबित हो सकते हैं। किसी दोस्त या फैमिली मेम्बर को पैसे देने या उधार देने से गुरेज करें, क्योंकि वापसी में ताख़ीर हो सकती है। अच्छी खबर यह है कि महीने के दूसरे हिस्से में आपके माली मामलात आहिस्ता आहिस्ता मतवाज़न होना शुरू हो जाएंगे। खर्चे कम होंगे और बचत की थोड़ी सी गुंजाइश निकल आएगी। अगर आप किसी बड़े माली फ़ैसले जैसे नई सरमायाकारी या शॉपिंग का सोच रहे हैं तो बेहतर है कि नवंबर के आखिरी 10 दिन के बाद ही कोई फ़ैसला करें। नई ज़मीन, जायदाद या महंगी चीज़ ख़रीदने से पहले 2 बार सोचें। ये वक्त सरमाया लगाने का नहीं बल्कि मेहनत बचाने का है। खूबसूरती से सादा ज़िंदगी गुजारना ही आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, या रज़ाक या करीम, पाइसियंस के रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमा, इनके अखराजात को आसान कर दे और इन्हें ऐसा दिल अता फ़रमा जो सब्र, शुक्र और हिकमत से माला माल हो। इनके लिए हर दरवाज़ा आसानी और खुशहाली का बाइस बन जाए। आमीन या अरहमर राहिमीन। डियर पाइसियंस, नवंबर का महीना आपके लिए इल्म, शऊर और सीखने के दरवाज़े खोलने वाला है। यह वक्त है जब आपका जहन बहुत तेज़, फोकस्ड और सीखने के जज्बे से भरा होगा। कायनात आपको इल्म की रोशनी के करीब लेके जा रही है। बस शर्त यह है कि आप अपनी तवज्जो मुंतशिर न होने दें। तुलबा इस महीने
ستارے آپ پر بہت مہربان ہیں، آپ کا دھیان پڑھائی پر مرکوز رہے گا، یادداشت تیز ہوگی اور آپ پیچیدہ موضوعات کو بھی آسانی سے سمجھ لیں گے۔ جو طلباء مقابلے کے امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ وقت کامیابی کا وعدہ لے کے آیا ہے۔ صرف مستقل مزاجی ضروری ہے۔ جو طلباء دل لگا کر پڑھیں گے، انہیں ان کی محنت کا پھل ضرور ملے گا۔ اگر آپ کوئی نیا ہنر سکل سیکھنے کی سوچ رہے ہیں، جیسے کمپیوٹر کورس، زبان یا کوئی کریٹو فیلڈ، تو یہ وقت بالکل بہترین ہے۔ آپ کی تخلیقی سوچ نکھر کر سامنے آئیں گی۔ نومبر کے آخر تک آپ کسی نئے آئیڈیا یا پروجیکٹ کی بنیاد رکھ سکتے ہیں جو مستقبل میں کامیابی کی کنجی بنے۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے رب کریم، پیشنس کے دوستوں کو علم میں اضافہ اور سمجھ میں روشنی عطا فرما، ان کی محنت کو کامیابی کا سبب بنا اور ان کے ذہن کو پاکیزگی اور سکون سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ نومبر کا مہینہ گھریلو زندگی کے لحاظ سے ملا جلا رہے گا۔ کبھی ماحول پرسکون اور محبت بھرا ہوگا اور کبھی معمولی غلط فہمیاں فضا کو بھاری کر سکتی ہیں۔ آپ کو اپنی بات نرمی سے کہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ گھر کے لوگ اس وقت ذرا حساس ہو سکتے ہیں۔ گھر کے بڑوں کا مشورہ آپ کے لیے قیمتی ثابت ہوگا، اس لیے ان کی باتوں کو نظر انداز نہ کریں۔ کبھی تنازع کو بڑھانے کی بجائے خاموشی اور تحمل سے نمٹنے کی کوشش کریں۔ گھر میں کوئی تقریب، مرمت یا نیا کام شروع ہو رہا ہے تو 15 نومبر کے بعد کا وقت زیادہ مناسب رہے گا۔ یہ وقت آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ سکون باہر نہیں بلکہ آپ کے اندر ہے۔ اگر آپ ذکر الہی یا مراقبہ کرتے ہیں تو گھریلو ماحول میں امن، محبت اور برکت خود بخود بڑھ جائے گی۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے اللہ، ہر گھر میں محبت، اتحاد اور رحمت کے دیے روشن کر دے۔ پیشنس کے گھروں سے غموں اور جھگڑے دور فرما اور ان کے درمیان مسکراہٹوں، سکون اور برکت کا سایہ قائم رکھ۔ مہینے کے آغاز میں آپ کے ذہن پر تھوڑا سا دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے۔ ایسے میں اگر آپ کوئی تفریح سفر بھی کر لیں تو مزہ دل سے نہیں آئے گا۔ اسی لیے بہتر ہے کہ کسی بھی سیر و تفریح یا آؤٹنگ کا پلان 21 نومبر کے بعد بنائیں۔ 21 نومبر کے بعد آپ کے لیے زیادہ دن خوشگوار ہوں گے، دل ہلکا ہوگا، ذہن پرسکون ہوگا اور آپ اپنے سفر سے لطف اندوز ہوں گے۔ یہ وقت ان لوگوں کے لیے بھی اچھا ہے جو حج، عمرہ، زیارات یا روحانی سفر کی خواہش رکھتے ہیں۔ کائنات آپ کے لیے راہیں ہموار کر رہی ہیں۔ 24 نومبر کے بعد سفر کے ستارے عروج پر ہوں گے۔ چاہے کاروباری سفر ہو یا ذاتی، آپ کو فائدہ اور خوشی دونوں حاصل ہوں گے۔ بس اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں اور سفر کے دوران زیادہ جذباتی فیصلے نہ کریں۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک، پیشنس کے سفر کو آسان کر دے، ان کے قدموں کو منزلوں تک پہنچا دے اور ہر سفر کو خیر، کامیابی اور سلامتی کا ذریعہ بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ ڈیئر پیشنس، یہ مہینہ مجموعی طور پر مثبت ہے، مگر کچھ چھوٹی غلطیاں بڑے اثرات ڈال سکتی ہیں۔ اس لیے یاد رکھیں، 2 نومبر سے ہی آپ کو کسی بھی افواہ، سنی سنائی بات یا غیر مصدقہ خبر پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ کسی دوست یا کلی کی باتوں میں آ کر کوئی بڑا فیصلہ مت کریں۔ اگر کوئی بات دل کو چبھے تو فوراً رد عمل دینے کی بجائے تھوڑی خاموشی اختیار کریں، یہی خاموشی آپ کو بچا لے گی۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے پاک پروردگار، پیشنس کو ہر فریب، غلط فہمی اور نقصان سے محفوظ رکھ۔ ان کے دل کو بصیرت، زبان کو نرمی اور عقل کو روشنی عطا فرما۔ انہیں وہ فیصلہ کرنے کی توفیق دے جو ان کے لیے بہترین ہو۔ آمین یا رب العالمین۔